ज़िमनी इलेक्शन का आज एक और मार्का। कौमी असम्बली के हल्का NA 221 छाछरू नगर पार्कर में ज़िमनी इलेक्शन के लिए पोलिंग जारी बगैर किसी वक्फे के शाम 5 बजे तक जारी रहेगी। पीपल्स पार्टी के अमीर अली शाह जिलानी और PTI के निज़ामुद्दीन के दरमियान सख्त मुकाबले की तवक्को। NA 221 की सीट पीपल्स पार्टी के MNA पीर नूर मोहम्मद शाह जिलानी के इंतकाल के बाद खाली हुई। इलेक्शन कमीशन ने NA 75 डस्का के ज़िमनी इलेक्शन का नतीजा रोक लिया। इंक्वायरी के बाद जारी करने या ना करने का फैसला किया जाएगा। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक 20 पोलिंग स्टेशंस के नताइज में रद्दोबदल का शाइबा है। इलेक्शन कमिश्नर पंजाब ने तहकीकात का आगाज कर दिया। मरियम नवाज का NA 75 डस्का में दोबारा इलेक्शन कराने का मुतालबा। कहा, इलेक्शन कमीशन का बयान हुकूमत के खिलाफ चार्जशीट है। हम डस्का में भी जीत चुके, ऐलान होना बाकी है। इल्ज़ाम लगाया कि PTI उम्मीदवार के हामियों ने फायरिंग करके 2 लोगों की जान ली। ये हुकूमत नहीं माफिया है। मरियम नवाज का आज डस्का के दौरे का ऐलान। डस्का में दोबारा इलेक्शन हुआ तो नौशहरा और वजीराबाद में भी होगा। मरियम नवाज की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर शिबली फराज का रद्द अमल। कहा, एक सांस में इलेक्शन कमीशन की तारीफें, दूसरे में इंतजामिया की नाअहली, तीसरे में धांधली का वावेला मचाया जा रहा है। ये किसे बेवकूफ़ बना रहे हैं? नौशहरा में अंदरूनी इख्तलाफात के बायस हल्का PK 63 की पक्की सीट PTI के हाथ से निकल गई। ज़िमनी इलेक्शन में नून लीग उम्मीदवार की सपोर्ट पर लियाकत खटक KP काबीना से फारिग। सूबाई मुआवने खुसूसी इत्तलात कामरान बंगिश का शिकवा। कहा, अपने ही गिराते हैं नशेमन पे बिजलियाँ। रिपोर्ट में वाज़ेह हो गया, लियाकत खटक और उनके ख़ानदान ने PTI उम्मीदवार के खिलाफ काम किया। मुल्क भर में कोरोना से मजीद 38 अफराद जाँ बहक। कोरोना से जाँ बहक होने वालों की तादाद 12,601 हो गई। 24 घंटों में कोरोना के मजीद 1,329 केसेस रिपोर्ट। फाइल केसेस की तादाद 24,446 हो गई। हेडलाइंस आप जान चुके। अब तक के लिए इतना ही। ताज़ा तरीन खबरों से बाखबर रहने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट express.pk। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो देखते रहिए एक्सप्रेस न्यूज़ और रखिए हर खबर पर नजर। और इन तीनों जगहों पे अवाम ने किस तरह जो वोट को इज्जत दो का जो मियाँ साहब का बयानिया है उसको न सिर्फ सपोर्ट किया बल्कि उन्होंने वोट की इज्जत के लिए कल एक पूरी जंग भी लड़ी और उसमें वो सुरखरू भी हुए माशाल्लाह। ना सिर्फ उन्होंने वोट दिया बल्कि उन्होंने अपने वोट पे आखिरी वक्त तक पहरा भी दिया। और इसी क्योंकि वो चौकन्ना थे तो इसी पहरा देने की वजह से इनकी जो उन्होंने सोचा कि रात का वक्त होगा तो वो जो चाहेंगे कर सकेंगे। लेकिन डस्का के अवाम और वजीराबाद के अवाम और नौशहरा के अवाम तो जाग रहे थे। उनको पता था, वो वोट चोरों के चेहरे पहचान चुके थे, उनका तरीका वारदात भी समझ चुके थे। इसलिए वो जागते रहे, वोट पे पहरा देते रहे और उन्होंने इसी तरह पहरा देते देते चोरों को पकड़ लिया। इसके साथ मैं एहसन इकबाल साहब, राना सनाउल्लाह साहब और PMLN के जितने भी MNAs, MPAs और हमारे जो जमात के उहदेदारान हैं, जिस तरह इन सब ने इसको सपोर्ट किया और अपनी अपनी खिदमात इसमें दी, मैं इन सब का एतराफ़ भी करती हूँ। तहे दिल से इनकी शुक्रगुजार भी हूँ और कदरदान भी हूँ। रात को बल्कि राना साहब को तो वो अरेस्ट करने आ गए थे, फिर वो पहले अरेस्ट करने आ गए, बाद में उनको समझ आया कि भाई ये तो मुकदमा बनता ही नहीं। तो जिस तरह इन पर पहले वो मंशियात का केस डाला था तो उल्टा पड़ गया, इसी तरह उन्होंने सोचा कि गिरफ्तार कर लेंगे तो ये उल्टा पड़ जाएगा, एक और गलती हो जाएगी। तो राना साहब को भी कल वहाँ पर खौफ व हरास जो है वो फैलाए रखा। राना साहब ने को मैंने कहा कि आपको शुक्र है गिरफ्तार नहीं किया। कहते कर भी लेते तो क्या होता।
اور اسی طرح احسن اقبال صاحب بھی صبح 10 بجے تک وہاں بیٹھے رہے. میرا رابطہ تھا ان سے, میں بھی جاگتی رہی لاہور سے, لیکن یہ وہاں بیٹھے رہے. پورا انہوں نے اپنا جو حق تھا اس کے لیے یہ ڈٹے رہے اور چوروں کو بے نقاب کیا. تو میں پاکستان مسلم لیگ نون کے شیروں کو, لیڈران کو, کارکنان کو, ووٹرز کو اس پریس کانفرنس کے تھرو دل کی گہرائیوں سے شکریہ بھی ادا کرتی ہوں اور ان کو مبارکباد بھی دیتی ہوں اس عظیم الشان فتح کے اوپر, جس میں انہوں نے, جس طرح وہ کہتے ہیں نا کہ مگرمچھ کے جوز سے, الحمدللہ یہ مگرمچھ کے جوز سے اپنی فتح کو اور اپنی 3 سیٹوں کو کھینچ کے لائے ہیں ماشاءاللہ. تو شاباش. اس سے پہلے کہ میں کل کی جو تاریخی دھاندلی ہوئی ہے اور کل کے جو واقعات ہوئے ہیں ان کو بے نقاب کروں, میں ایک بہت ہی افسوسناک جو پہلو تھا اس سب چیز کا وہ یہ تھا کہ ایک سیٹ کی خاطر انہوں 2 قیمتی جانیں کل جوان بچوں کی چلی گئیں. اور مجھے نہایت افسوس ہے, سننے میں یہ آتا ہے کہ ان میں سے ایک جو تھا ان کا تعلق شاید حکمران جماعت سے بھی تھا, لیکن جس سے بھی تھا, انسان ہوتا ہے. مجھے افسوس ہے. ان کے لیے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے, اور میں ان کی جو فیملیز ہیں, ان کے والدین ہیں, میں ان سے اظہار افسوس بھی کرتی ہوں, اظہار ہمدردی بھی کرتی ہوں, اور انشاءاللہ میں ان کے گھروں میں بھی جاؤں گی. لیکن بہت افسوسناک بات ہے کہ سیاست کی خاطر اور ایک پیٹی چیز کی خاطر بہت قیمتی جانیں جو ہیں وہ ضائع ہو گئیں کل. اس کے بعد آپ آ جائیں کل کے واقعات کے اوپر. دیکھیں یہ 3 سیٹس تو پی ایم ایل این کی تھیں ماشاءاللہ, اور اس میں کوئی شک و شبے کی گنجائش بھی نہیں ہے, کیونکہ جو اس سے پہلے سرویز ہوئے تھے اس میں پی ایم ایل این لیڈ کر رہی تھی اور بہت بڑی پرسنٹیج سے لیڈ کر رہی تھی, اسپیشلی ڈسکا میں اور وزیر آباد میں. تو آبویسلی جہاں آپ کا اپوننٹ اسٹرانگ ہوتا ہے, جہاں آپ کا جو سیاسی مخالف ہے وہ اسٹرانگ ہوتا ہے, اس سے زیادہ علم جو ہے وہ مخالفین کو ہوتا ہے. تو ہم سے زیادہ, کیونکہ ان کے پاس ریاستی ادارے بھی ہیں, انہوں نے سرویز بھی کرائے, انہوں نے سب کچھ کیا, ان کو پتہ چل گیا کہ پی ایم ایل این وہاں پر لینڈ سلائڈ سے جیت رہی ہے. تو انہوں نے ایک پورا پلان بنایا وزیر آباد میں بھی اور ڈسکا میں بھی. مجھے نہیں پتا کہ نوشہرہ میں کس حد تک انہوں نے وہ پلان بنایا یا اس پہ عمل درآمد کیا, لیکن نوشہرہ میں تو الحمدللہ مسلم لیگ نون کے شیر نے ان کے گھر میں گھس کے ان کو مارا اور فتح یاب ہوئی. میرا خیال ہے کہ یہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ یہ نوشہرہ سے اتنی بری طرح ہاریں گے, کیونکہ مسلم لیگ نون وہاں سے کبھی پہلے جیتی نہیں. تو ان کی توجہ جو تھی وہ ان 2 سیٹس کے اوپر تھی. میں اختیار ولی صاحب کو جو نوشہرہ سے جیتے ہیں ان کو بھی دلی مبارکباد پیش کرتی ہوں, اور مجھے خوشی ہے اس بات کی کہ جب میں وہاں گئی تھی نوشہرہ کے جلسے میں, بہت عوام نے مجھے عزت بھی دی, مجھ سے شفقت کا اظہار بھی کیا, میرا بہت اچھا ویلکم بھی کیا. مجھے اس دن اندازہ ہو گیا تھا کہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ سیٹ ہم لے جائیں گے. لیکن اس کا اپنا مزہ ہوتا ہے جو آپ کسی کے گھر میں جا کے آپ اس سے اس کی فتح چھین کے لاتے ہیں. تو میاں صاحب کا بیانیہ مجھے خوشی ہے کہ کے پی کے ایسے علاقوں میں بھی سرایت کر گیا, لوگ اس کو مانتے ہیں.